والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم صدق الله العظيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد انسانی زندگی کے اندر مختلف قسم کے حالات اور واقعات پیش آتے ہیں اور اللہ رب العزت نے اس آخری دین کو کامل دین قرار دیا. کامل دین کا معنی کیا ہے؟ کہ یہ دین انسان کی ہر سطح پر ہر ضرورت کو پورا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. لہذا انسان پر جو مختلف حالات آتے ہیں ان حالات کے اعتبار سے یہ دین اسلام مختلف قسم کے احکامات انسان کو سکھاتا ہے. اگر کوئی بندہ اچھے حالات کے اندر ہو، خیر کے حالات کے اندر ہو، تو اس کے لیے اللہ رب العزت کا یہ دین حکم دیتا ہے کہ تم شکر ادا کرو. اور اگر کوئی انسان برے حالات کے اندر ہے، پریشانی کے عالم کے اندر ہے، تو بھی یہ دین اسلام اس کی رہنمائی کرتا ہے اور اس کو یہ بات بتاتا ہے کہ اب تم نے صبر کرنا ہے. یہ شکر اور صبر یہ پوری کی پوری انسان کی زندگی کا خلاصہ ہے. اچھے حالات کے اندر شکر کرنا ہے، برے حالات کے اندر صبر کرنا ہے. یہ بات بھی یہ ذہن نشین رہے کہ ہم نے اللہ رب العزت کے علاوہ کسی اور سے مدد نہیں مانگنی. ہم نے قرآن کریم کی ابتدا میں اللہ رب العزت سے وعدہ کیا
और उस वादे को हर नमाज के अंदर दोहराते हैं, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, ए अल्लाह हमने आप ही की इबादत करते हैं और आप ही से हम मदद मांगते हैं, आपके सिवा किसी से मदद नहीं मांगते, आपके सिवा किसी की इबादत नहीं करते। जब अल्लाह के सिवा किसी को माबूद नहीं मानते और अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करते, तो अब इंसान पर जो भी हालात आ जाएं, उन हालात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ही की जानिब रुजू होना चाहिए और अल्लाह रब्बुल इज्जत ही से मदद मांगनी चाहिए। लिहाजा कुरान करीम की इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत इसी बात को इरशाद फरमाते हैं, या अय्युहल्लदीन आमनु, ए ईमान वालों, इस्तईनु बिस्सबर वस्सला, सबर और नमाज के जरिए से अल्लाह रब्बुल इज्जत से मदद तलब करो। मदद मांगनी है अल्लाह ही से, उसका तरीका बता दिया कि वो मदद सबर के जरिए से होगी। सबर किस चीज का नाम है? उमूमी तौर पे हमने ये बात समझ रखी है, सबर इस चीज का नाम है कि इंसान पर कोई परेशानी आ जाए, कोई मुसीबत आ जाए, तो उस वक्त पर अपने आप को रोक के रखे। ये बात भी सही है, ये मफहूम भी ठीक है, लेकिन कुरान करीम ने जिस सबर को यहां पर हुक्म फरमाया, इसका माना बहुत ज्यादा वसी है। इसका माना यूं है कि जैसे आपने देखा होगा कि जो लोग जानवरों को चलाते हैं, गधा गाड़ी या घोड़ा गाड़ी चला रहे होते हैं, तो उन्होंने अपने जानवर के मुंह में एक लगाम डाली होती है, और जहां कहीं उन्होंने उस सवारी को रोकना होता है, उस लगाम को खींचते हैं। इस लगाम को खींचना, इसी का नाम सबर है। पूरी की पूरी जिंदगी इंसान ऐसी अल्लाह रब्बुल इज्जत की फरमा बरदारी के अंदर गुजारे कि नफ्स को अपने काबू के अंदर रखे, खींच के रखे, इसी का नाम सबर है। जहां कहीं अल्लाह रब्बुल इज्जत का जो हुक्म आ जाए, उस हुक्म को पूरा करना और अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानी से बचना, ये सबर का पूरा मफहूम है। जब कभी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो हुक्म नाजिल फरमा दिया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कह दिया कि इस वक्त पर तुमने नमाज पढ़नी है, उस वक्त पर नमाज को मुकम्मल करना, ये सबर का मफहूम है। जिस वक्त पे कह दिया रोजा रखना है, उस वक्त पे रोजा रख लिया, ये सबर का मफहूम है। जहां जो परवरदिगार आलम का हुक्म आ जाए, उस हुक्म को उसी अंदाज में पूरा किया जाए, यही सबर का मफहूम है। और यही वो चीज है जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी फरमाई थी, इज काल लहू रब्बुहु अस्लिम काल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, जब उनसे कहा गया कि तुम अपने परवरदिगार के सामने सरे खम तस्लीम हो जाओ, झुका दो अपने आप को अपने रब के हुक्म के सामने, उन्होंने फौरन कहा अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, मैं तमाम जहानों के पालने वाले इस परवरदिगार के सामने सरे खम तस्लीम करता हूं, हर हुक्म के आगे अपने आप को झुकाता हूं। ये हर हुक्म के आगे अपने आप को झुकाना, इसी का नाम सबर है। तो कुरान करीम कहता है कि ए ईमान वालों, अल्लाह रब्बुल इज्जत से मदद तलब करो। किस तरीके से? सबर के जरिए से। ये सबर इंसान की जिंदगी में कैसे आएगा? अस्सला, सलात के जरिए से आएगा। सलात का माना क्या है? उमूमी तौर पर अहादीस मुबारका में, कुरान करीम में जब यह लफ्ज जिक्र होता है, आम तौर पे इससे मुराद नमाज होती है। लेकिन सलात का लफ्ज सिर्फ नमाज के लिए नहीं है, सलात के माने दुआ के भी आते हैं, सलात के माने इस्तिग़फ़ार के भी आते हैं, सलात के माने रहमत ही के भी आते हैं, सलात के माने नमाज के भी आते हैं, और सलात के माने जिक्र के भी आते हैं। सारी बातों को, मफहूम को अगर खुलासा कर दिया जाए, तो वो एक ही बात है कि ए ईमान वालों, सबर को इख्तियार करो, सबर के जरिए से अल्लाह रब्बुल इज्जत से मदद तलब करो। ये सबर तुम्हें हासिल होगा सलात के जरिए से, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत की याद में मुस्तगरक रहने की वजह से। अल्लाह की याद में कैसे मुस्तगरक रहेगा इंसान? जब नमाज का वक्त है तो नमाज पढ़े, जब दूसरी इबादतों का वक्त है तो दूसरी इबादत करे, हर इबादत से फारिग हो गया तो अब इसके बाद जिक्र करे, जिक्र से भी फारिग हो गया तो अब इसके बाद अपने दिल को अल्लाह रब्बुल इज्जत की गफलत से दूर रखे, अल्लाह ताला की गफलत इस दिल के अंदर ना आए, इसी का नाम सलात है। अगर इस आयत को पिछली आयत के साथ जोड़ा जाए तो माना और समझ में आ जाता है। पिछली आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा था फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम हमेशा मुझे याद रखो, वश्कुरूली वला तकफुरून, मेरा शुक्र अदा करो इस तौर पे कि मेरी वला तकफुरून, मेरी याद से किसी तौर पे भी गाफिल ना होना।
अल्लाह की याद से इंसान गाफिल ना हो, यही चीज़ है जिसका मफहूम और जिसका माना सलात है। सलात के ज़रिए से इंसान को प्रैक्टिस ही यही कराई जाती है कि पूरी की पूरी ज़िंदगी इंसान की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद के अंदर रहे, कोई लम्हा भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद से गफलत से ना गुजरे। जब अल्लाह वालों की सोहबत को इख्तियार किया जाता है, उनके पास जाया जाता है, तो उनकी सोहबत की बरकत से ये नेमत इंसान को मयस्सर हो जाती है कि उसका हर लम्हा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद के अंदर मुस्तगरक हो जाता है। शायर ने कहा, मैं तो तेरे ख्याल को सौ बार छोड़ दूं, मैं तो तेरे ख्याल को सौ बार छोड़ दूं, लेकिन तेरा ख्याल नहीं मुझको छोड़ता। इंसान की कैफियत ये हो जाती है। इस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद के मुख्तलिफ मराहिल हैं। ये जिक्र की बरकत से इंसान इन मराहिल के अंदर लगता है, मेहनत करता है, अल्लाह वालों की सोहबत को इख्तियार करता है, तो मुख्तलिफ दर्जात हासिल होते हैं। ये दर्जात की बुलंदी यहां तक इंसान पहुंच जाता है कि एक लम्हा, एक स्टेज उसकी जिंदगी की वो भी आ जाती है, अब वो अल्लाह रब्बुल इज्जत को भुलाना भी चाहे तो अपनी मेहनत से कोशिश के साथ अल्लाह को भुला नहीं सकता। उस दिल के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत की याद ऐसी बैठ जाती है, ऐसा जड़ पकड़ जाती है, अब इंसान भुलाना भी चाहता है तो भुला नहीं पाता। रोज सोचता हूं भूल जाऊं उन्हें, रोज सोचता हूं भूल जाऊं उन्हें, रोज ये बात भूल जाता हूं। इंसान हर दिन इस बात की कोशिश करे। हजरत इमाम रब्बानी मुजद्दद अल-फिसानी रहमतुल्लाह ने लिखा, जिस किसी शख्स को यह नेमत हासिल हो जाए कि उसके दिल में अल्लाह रब्बुल इज्जत की याद जड़ पकड़ ले, इसके बाद इस शख्स को 1000 साल की जिंदगी दी जाए और उसको एक ही काम कहा जाए कि तू अल्लाह की याद से अपने दिल को गाफिल करके दिखाए, फरमाते हैं 1000 साल गुजर जाएंगे, ये अपने दिल को अल्लाह की याद से गाफिल नहीं कर सकता। ये इंसान के दिल में अल्लाह की याद का जड़ पकड़ जाना, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का मतलूब है। यही सलात का लुग़वी माना है, यही सलात का मफहूम है जो इंसान की जिंदगी के अंदर होना चाहिए। यही वजह है, पिछले दर्स में भी ये बात जिक्र की थी कि एक अल्लाह वाले से किसी ने पूछा कि हजरत आपको नमाज के अंदर कभी गफलत होती है? उन्होंने कहा कि भाई नमाज से बाहर कभी गफलत नहीं हुई तो नमाज के अंदर कैसे गफलत हो सकती है। ये वो नेमत है जो अल्लाह वालों की सोहबत की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज्जत अता फरमाते हैं, और यही वो नेमत है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत हर बंदे से चाहते हैं। जिसके दिल में अल्लाह रब्बुल इज्जत की याद बैठ जाती है इस तरीके से, उसका दिल गुनाहों पर कभी आमादा नहीं होता, उसका दिल अल्लाह रब्बुल इज्जत गुनाहों से छुड़वा देते हैं, गुनाहों से उसकी जान छूट जाती है। और कुरान करीम कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनू बिस्सब्र वस्सला इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। इनाम क्या मिलेगा? ये जो तुम्हें अल्लाह की याद को दिल में बिठाना है, इसके जरिए से सब्र को इख्तियार करना है, इससे इनाम क्या मिलेगा? इनाम ये मिलेगा कि इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन, याद रखो अल्लाह रब्बुल इज्जत सब्र करने वालों के साथ है। इस शख्स को एक नेमत मिलेगी जिस नेमत को कहते हैं माईयत इलाही, हर जगह पर हर लम्हे पर उसको अल्लाह रब्बुल इज्जत का साथ नसीब हो जाएगा। जहां जाएगा, जो काम करना चाहेगा, उसके अंदर अल्लाह की मदद शामिल हाल होगी, अल्लाह रब्बुल इज्जत की माईयत इस शख्स के साथ होगी, माईयत इलाही का नेक की नेमत इस शख्स को नसीब हो जाएगी। इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। और आगे फरमाया कि जब तुम ये सब्र करने की बात तुम्हें की है, अब तुम्हारे ऊपर मुख्तलिफ किस्म के हालात आएंगे। ये जो हालात आते हैं, ये हर इंसान पर आते हैं, नेक इंसान हो, बुरा इंसान हो, हर शख्स के ऊपर अच्छे बुरे हालात आते हैं। डरी दुनिया कसे बेगम न बाशद, अगर बाशद बनी आदम न बाशद। इस दुनिया के अंदर जो कोई शख्स भी है, उसके ऊपर बुरे हालात, सब्र के हालात आएंगे। अगर कोई शख्स ये कहता है कि मुझ पर मुश्किल हालात नहीं आए, तो वो बनी आदम में से नहीं है। बनी आदम में से हो और उसके ऊपर परेशानियां ना आए, हालात ना आए, ये मुमकिन नहीं है। लिहाजा हर शख्स पे हालात आने हैं। और ये बात भी याद रखिएगा कि मुसीबत पर बेसब्री करने से इंसान के ऊपर से वो मुसीबत नहीं टला करती। बेसब्री करने से जो मुसीबत ऊपर आई है, वो मुसीबत नहीं टलती। हाँ, मुसीबत पर मिलने वाला जो अजर होता है, वो इंसान उससे महरूम हो जाता है। लिहाजा जब कभी भी इंसान के ऊपर जैसे भी हालात आ जाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत की याद अगर दिल के अंदर बैठी होगी, तो ऐसे शख्स को सब्र करना नसीब हो जाएगा।
چنانچہ کتابوں میں ایک واقعہ لکھا ہے, ایک عورت تھی بیت اللہ کا طواف کر رہی تھی, جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ بھی وہاں پہ موجود تھے. انہوں نے دیکھا کہ وہ عورت طواف کر رہی ہے, ساتھ میں اللہ رب العزت سے دعا کر رہی ہے, اے اللہ میں اس حال میں بھی تجھ سے راضی ہوں, اے اللہ میں تجھ سے اس حال میں بھی راضی ہوں. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے اس سے پوچھا اے عورت تجھ پہ ایسی کیا افتاد ٹوٹ پڑی ہے, کون سی مصیبت تجھ پہ آ گئی ہے کہ تو اتنی بڑی بڑی باتیں اللہ کے سامنے کر رہی ہے؟ اس نے کہا کہ جناب اللہ نے مجھے 3 بیٹے عطا کیے, میں اپنے گھر کے اندر تھی, چھوٹا بیٹا تھا دودھ پیتا شیرخوار بچہ, اس کو ساتھ لے کر میں تندور پہ روٹیاں پکا رہی تھی, 2 بچے میرے کھیل رہے تھے. بڑے بیٹے نے چھوٹے بیٹے کو کہا کہ تمہیں معلوم ہے جب ہمارے گھر میں بکری آتی ہے تو ابو اس کو کس طرح سے ذبح کرتے ہیں؟ اس نے کہا نہیں مجھے تو نہیں معلوم. اس نے کہا آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں. اس کو لٹایا اور چھری اس کی گردن پہ پھیر دی. اب اس کو تو نہیں پتا تھا کہ اس چھری کے پھیرنے سے ایک جان ضائع ہو جاتی ہے. اب اس کی چیخوں کی پکار سنی میں نے تو میں اپنا تندور چھوڑ کے وہاں سے بھاگ کے اس بچے کے پاس گئی. میں نے دیکھا وہ خون میں لتپت ہے, چھری اتنی تیز تھی کہ اس کی پوری گردن کٹ چکی تھی, وہ بچے کی وفات ہو گئی. میں نے اس بچے کی لاش کو سیدھا کیا, اس کے اوپر کپڑا ڈالا, میں نے دیکھا کہ وہ میرا بچہ جو ہے وہ گھبرا کر پریشانی کے عالم میں وہاں سے چھپ گیا ہے. میں اس کو ڈھونڈنے کے لیے گئی تو دیکھا کہ وہ ایک لکڑیوں کا گٹھری تھی, اس گٹھری کے پیچھے جا کر وہ چھپ گیا, اور وہاں پر وہ چھپا تھا ان لکڑی کی گٹھریوں کے درمیان میں ایک سانپ تھا, وہ وہاں سے نکلا اور اس نے اس بچے کو وہاں ڈس دیا, اس بچے کی بھی وہاں وفات ہو گئی. کہتی ہیں کہ میں اس کو بھی لے کے آئی اور میں نے اس کو بھی ساتھ اس کے لٹا دیا. اب مجھے خیال آیا کہ میرا تیسرا بیٹا جو دودھ پیتا بچہ ہے اس کو میں تندور کے پاس چھوڑ کے آئی ہوں. میں وہاں سے بھاگ کر ادھر گئی تو میں نے دیکھا کہ اس نے کھسک کھسک کر اپنے آپ کو تندور کے اندر گرا دیا اور وہ جل کے راکھ ہو گیا. میں نے اس کی لاش کو بھی نکالا, اپنے دونوں بچوں کے ساتھ رکھا, تینوں کو دفنایا اور اس کے بعد میں یہاں بیت اللہ میں آ کے طواف کر رہی ہوں اور میں دعا کر رہی ہوں اے اللہ میں اس حال میں بھی تجھ سے راضی ہوں. جب اللہ رب العزت کی یاد اس دل کے اندر جڑ پکڑ جاتی ہے تو انسان کے لیے مصیبتوں کو جھیلنا, مصیبتوں کے اوپر صبر کرنا کتنا آسان ہو جاتا ہے. اس کو پتا ہوتا ہے کہ تمام کی تمام چیزیں مجھے اللہ رب العزت ہی کی جانب سے ہیں, تمام فیصلے اسی کے ہیں. لہٰذا ایسے لوگوں کے لیے اللہ رب العزت فرماتے ہیں وبشر الصابرین, صبر کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے. تو ان اللہ مع الصابرین, جو کوئی صبر اختیار کرتا ہے اس کے لیے اللہ رب العزت کی طرف سے معیت الہی کا تحفہ ملتا ہے. اور آگے اللہ رب العزت فرماتے ہیں ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات, جو کوئی شخص بھی اللہ رب العزت کے راستے میں مر جائے, قتل ہو جائے, شہید ہو جائے, لا تقولوا اموات, ان کو مردہ نہ کہو, بلکہ وہ کون ہیں؟ بل احیاء, وہ زندہ ہیں. ولکن لا تشعرون, مگر تمہیں ان کے بارے میں معلوم نہیں ہے, تم نہیں جانتے کہ وہ زندہ ہیں, لیکن حقیقتاً اللہ رب العزت کے نزدیک وہ زندہ ہیں. بل احیاء عند ربهم يرزقون, وہ اللہ رب العزت کے نزدیک زندہ ہیں اور وہاں پر ان کو ان کا رزق بھی ملا کرتا ہے. اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ جو کوئی شخص بھی اس دنیا سے فوت ہوتا ہے تو فوت ہوتے وقت اس شخص کی روح کو اس کے جسم سے نکال دیا جاتا ہے, نکالنے کے بعد جب قبر میں اس شخص کو ڈالا جاتا ہے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تو عاد روحہ الی جسدہ, اس کی روح کو اس کے جسم میں لوٹا دیا جاتا ہے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے ایک کتاب لکھی ہے عقائد کے اوپر, الفقہ الاکبر, اس کتاب کے اندر وہ اسی بات کی وضاحت فرماتے ہیں وَإِعَادَةُ الرُّوحِ إِلَى جَسَدِهِ, جسم کے اندر روح کا لوٹ آنا قب فی قبرہ, قبر کے اندر حق, یہ برحق ہے. ہمارا عقیدہ ہے جب بھی کوئی شخص اس دنیا سے فوت ہوتا ہے تو اس کی روح نکال لی جاتی ہے, جب وہ اس دنیا سے فوت ہونے کے بعد قبر میں آتا ہے تو اب اس روح کو اس کے جسم میں داخل کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد اس شخص سے سوالات ہوتے ہیں, ان قبر کے سوالات کے وہ جوابات دیتا ہے. انبیاء علیہم السلام اور شہداء, ان کی جو روح ہے یہ جسم سے نکالی نہیں جاتی بلکہ جسم میں ہی سمیٹ دی جاتی ہے. جب وہ قبر کے اندر اترتے ہیں تو وہ روح ان کے جسم میں پھر لوٹا دی جاتی ہے. ہمارا عقیدہ ہے انبیاء علیہم السلام جتنے بھی دنیا کے اندر ہیں یہ سارے کے سارے اپنی قبروں میں حیات ہیں, زندہ ہیں,
बिल्कुल उसी तरीके से जैसे दुनिया के अंदर जिंदा थे। नबी सलाम ने फरमाया कि जो कोई शख्स मेरे रोजे पे आके दुरूद पढ़ता है, मैं उसका दुरूद सुनता हूं और उसको उस पर जवाब देता हूं। नबी सलाम इस अपने कब्र मुबारक के अंदर भी उसी तरीके से हयात हैं जैसे इस दुनिया के अंदर हयात थे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत भी फरमाते हैं बल अहया वलाकिन ला तशऊरून, तुम अगर देखोगे तो तुम तो यही समझते हो देख के कि ये तो जो शख्स चला गया दुनिया से, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत के हां ये शख्स जिंदा है। वलनब्लुअन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुअ, याद रखना जब तुम इस दुनिया के अंदर जिंदगी गुजार रहे हो तो इस दुनिया की जिंदगी में मुख्तलिफ हालात तुम्हारे ऊपर आएंगे, लिहाजा वला नब्लुअन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ, हम जरूर बिजरूर तुम्हें आजमाएंगे, तुम्हारी आजमाइश दुनिया के अंदर जरूर होगी, मिनल खौफ खौफ देकर, वल जूअ भूख देकर, वनक्सिम मिनल अमवाल माल की कमी करकर, वन अनफुस जानों की कमी करकर, वह समारात और फलों के अंदर कमी करके, इन तमाम तरीकों से हम तुम्हें आजमाएंगे। कुरान करीम कहता है अहसीबन नास, क्या लोगों ने यह बात गुमान कर रखा है, अई यकूलू आमन्ना, अहसीबन नास अई युफ्तरू अई यकूलू आमन्ना, कि लोगों ने इस बात का क्या गुमान कर रखा है कि उनका यह कह देना कि हम ईमान ले आए, युफ्तरू क्या उनको आजमाया नहीं जाएगा, अहसीबन नास युतरकू, क्या लोगों ने यह गुमान कर रखा है कि हम उन्हें छोड़ देंगे, अई यकूलू आमन्ना उनका यह बात कहने से कि हम ईमान ले आए, वहुम ला युफ्तरून और हम उनको किसी किस्म की आजमाइश नहीं देंगे, नहीं हम आजमाएंगे। वलकद फतन्नल्लदीन मिन क़ब्लिहिम, तहकीक जितने लोग इस दुनिया में पहले गुजरे हमने उनको भी आजमाया है, हम तुम्हें भी आजमाएंगे, क्यों, फलयअलमन्नल्लाहुल्लदीन सदकू वलयअलमन्नल्काज़िबीन, अल्लाह झूठों और सच्चों के दरमियान हर जमाने के अंदर परखता है, अल्लाह के यहाँ एक छांटी है, अल्लाह छांटता है कि कौन सही तौर पर ईमान वाला है, कौन सही मानों में ईमान वाला नहीं बल्कि मुनाफिकत पर जिंदगी गुजार रहा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इन तरीकों के जरिए से हम ईमान वालों को झंझोड़ते हैं, आजमाते हैं, ये जब तरीकों से आजमाइश होगी तो वबशिर साबिरीन, सबर करने वालों के लिए खुशखबरी है। ये कौन है सबर करने वाले, अल्लदीन इदा असाबतहुम मुसीबा, जब कभी इनके ऊपर कोई मुसीबत कोई परेशानी आती है, कालू तो ये कहते हैं इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाह हम बेशक अल्लाह ही के हैं, हम अल्लाह रब्बुल इज्जत की मिल्कियत है, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारा मालिक है, हमारा खालिक है। आप जरा सोचें कभी भी आप घर के अंदर कोई चीज की कमी हो जाए, इस तरीके खराब हो जाए घर की, तो पड़ोस वालों से उधार पे मांग के ले आते हैं। अब एक दिन के लिए पड़ोस वालों से उधार पे ली थी, एक दिन मुकम्मल हुआ वो लेने के लिए आ गए, जनाब आपने हमारी इस्तरी ली थी वो जरा वापस कर दीजिए। अब इस्तरी को वापस करते हुए किसी शख्स को गम नहीं होता, किसी शख्स के दिल में ये तकलीफ नहीं होती कि इस्तरी वापस क्यों चले गई, हर शख्स जानता है उधार का माल था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ही की हम सब के सब मिल्कियत हैं, हम अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारा मालिक है, हमारा खालिक है। जब ये यकीन दिल के अंदर बैठा होगा अल्लाह रब्बुल इज्जत की याद की बरकत से, तो इंसान को कोई गम नहीं होगा, उसको पता होगी कि ये उधार का माल था, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वापस ले लिया, इन्ना लिल्लाह हम अल्लाह के हैं, दुनिया में जो कुछ भी है उन सब के सब का मालिक, उस सब के सब का खालिक, उन सब के सब का राज़िक अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है। وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, हमें आज इस बात का गम हो रहा है कि ये फलां हमारा शख्स हमसे जुदा हो गया, तसल्ली रखो وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, हम सब के सब उस परवरदिगार के पास लौटाए जाएंगे, वहां जाकर अगर वो भी सच्चा हुआ, सईद लोगों में से हुआ, नेकबख्त लोगों में से हुआ और मैं भी हुआ, तो हम दोनों की मुलाकात वहां पर हो जाएगी। लिहाजा इस बात को जहन के अंदर रखो कि हम सब के सब अल्लाह ही के हैं और हम सब ने अल्लाह ही की जानिब लौट के जाना है। जो शख्स इस बात को अपने जहन में रखता है उलाइका अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम, ये वो शख्स है जिसके ऊपर अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से वरहमा, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से रहमतें हैं, बरकतें नाजिल होती हैं उस शख्स पे, वह उलाइका हुमुल मुहतदून, यही वो लोग हैं जो हिदायत याफ्ता हैं। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत एक और मसले को जिक्र फरमा रहे हैं। कुरान करीम के अंदर हमने इब्तिदा में जिक्र किया था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी थी, वअरिना मनासिकना, ए अल्लाह
मैंने ये बैतुल्ला तो बना दिया है, इस बैतुल्ला के अंदर जो इबादत करने का तरीका है वो तरीका मुझे सिखा दीजिए। तो उस इबादत करने के तरीकों में से एक तरीका अल्लाह रब्बुल इज्जत यहाँ पे जिक्र फरमाते हैं, इन सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह, बेशक ये सफा और मरवा की जो पहाड़ियां हैं ये शाइरुल्लाह में से है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की दीन की निशानियों में से एक निशानी है। लिहाजा फमन हज्जल बैता, जो कोई शख्स भी हज करे बैतुल्ला का, अवे तमारा या उम्रा करे, फला जुनाह अलैही, उस पर कोई हर्ज नहीं, अयत तवफ बिहिमा, कि वो इन दोनों का चक्कर लगाए। चक्कर लगाने से क्या मुराद है, कि इन दोनों के दरमियान सही करे। जो कोई शख्स भी उम्रे के लिए जाता है, हज के लिए जाता है, उस पर वाजिब है कि वो बैतुल्लाह के साथ चक्कर लगाने के बाद सफा और मरवा के दरमियान सही करे, सफा से मरवा जाए, मरवा से फिर सफा पे आए। इस तरीके से सफा और मरवा दोनों पहाड़ियों के दरमियान सात चक्कर का लगाना वाजिब है। अब जरा कुरान करीम की इस आयत को देखें, कुरान करीम की आयत कहती है फला जुनाह अलैही, कोई हर्ज नहीं अगर तुम चक्कर लगा लो। चुनाचे एक सहाबी हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला के पास आए, ए उम्मुल मोमिनीन, कुरान करीम से तो ये बात पता चलती है कि अगर कोई शख्स सफा और मरवा के दरमियान चक्कर लगाना चाहे तो लगा ले, ना लगाए तो कोई हर्ज नहीं। हालांकि नबी सलाम ने इसको वाजिब करार दिया, तो कुरान करीम की याद समझ नहीं आई। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि इसलिए समझ नहीं आ रही कि तुम्हें मालूम नहीं है कि यह आयत कब नाजिल हुई थी। ये आयत नाजिल इस वजह से हुई थी कि मुशरिकीन मक्का जब कभी भी तवाफ किया करते थे बैतुल्लाह का, तो सफा और मरवा के दरमियान सही करने को ऐब समझा करते थे, सफा और मरवा की सही नहीं किया करते थे। उनका देखे देखी कुछ मुसलमानों ने भी ये बात समझी कि सफा और मरवा की अगर हमने सही की तो इस सही की वजह से हम पर गुनाह होगा। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आयत नाजिल फरमा दी कि तुम पर किसी किस्म का कोई गुनाह नहीं है, सफा और मरवा की सही करो। एक बात यहां पे छोटी सी समझें कि कुरान करीम की एक आयत अगर किसी सहाबी रसूल को अगर समझ नहीं आती तो वो उसके लिए भी रुजू करता है उम्मुल मोमिनीन से। एक सहाबी को अगर कुरान करीम की आयत समझने में धोखा लग सकता है और उसके लिए उसको रुजू करना पड़ रहा है उन लोगों से जो दीन के मास्टर हैं, जो दीन के समझने वाले हैं। आज के जमाने में क्या हम दीन को इतना सस्ता समझ चुके हैं कि हम अपनी सोच से, अपने नजरिए से, अपनी राय से कुरान करीम को समझ सकते हैं? इस कुरान करीम को समझने के लिए उलमा की, अहलुल्लाह की सोहबत की जरूरत है और उनके पास बैठने की बरकत से यह कुरान करीम समझ आता है। हम अगर अपनी राय को इसके सामने पेश करेंगे तो वो राय सिवाय इसके के फिरका वारियत की आग के अंदर एक मजीद तेली होगी, इसके अलावा कुछ और नहीं माना रखती है। ये खुद भी गुमराह होंगे, दूसरों को भी गुमराह करने का जरिया बन जाएंगे। वमन ततवअ खैरन, जो कोई शख्स भी नेकी का काम करेगा, फइन्नल्लाह शाकिरुन अलीम, बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत खूब कदरदान है, उसकी नेकियों को कबूल करेगा और उसको उस पर सवाब अता करेगा। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत यहूदियों को खबरदार करते हैं कि तुम्हें यह बात मालूम है कि नबी अलैहिस्सलाम आखिरी नबी हैं, ये मालूम होने के बावजूद तुम इस बात को छुपाते हो। तो इन्नल्लदीना यक्तुमूना, बेशक वो लोग जिन्होंने छुपाया, मा अनज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा, वो वाज़े निशानियां और हिदायत नामे को छुपाया जो अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से नाजिल हुआ, मिम्बा दिमा बय्यन्नाहु लिन्नासि फिल किताब, बात इसके कि हमने उसको लोगों के लिए खोल खोल कर कुरान करीम के अंदर नाजिल कर दिया, इसके बावजूद अगर तुम हक को छुपाते हो, उलाइका यलअनुहुमुल्लाह, ये वो लोग हैं जिन पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की लानत है, वयलअनुहुमुल्लाइनून, और लानत करने वालों की लानत भी इनके साथ शामिल है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ही की भी लानत है और आम मोमिनीन की लानत भी उनके ऊपर है कि क्यों तुमने हक की बात को छुपाया। अगर कोई शख्स इससे तौबा कर ले, इल्लल्लज़ीना ताबू, सिवाय उस शख्स के जो तौबा करे, व असलहू, और नेकी के काम इख्तियार करना शुरू कर दे, नेकी के रास्ते पे कदम बढ़ाए, वबैयनो, और सही बात जो उसने छुपाई थी अब उसको लोगों के सामने बयान कर देगा, फउलाइका अतूबु अलैहिम, अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे शख्स पर रहमतें नाजिल फरमाएंगे, वह अना तव्वाबुर रहीम, अल्लाह फरमाते हैं कि मैं खूब तौबा को कबूल करने वाला, खूब रहम करने वाला हूँ। इन्नल्लज़ीना कफरू वमातू, बेशक जिन लोगों ने कुफर इख्तियार किया और इसी कुफर की हालत में मर गए,
وَهُمْ كُفَّارٌ اس حال میں کہ وہ کفر اختیار کیے ہوئے تھے. اُولَئِكَ عَلَيْهِمْ لَعْنَةُ اللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ اللہ کی بھی ان پہ لعنت ہے, اللہ کے فرشتوں کی بھی لعنت ہے, تمام کے تمام انسانوں کی لعنت ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب کبھی کوئی برا آدمی اس دنیا کے اندر دھرتی پر چل رہا ہوتا ہے حقیقتاً وہ دھرتی پہ بوجھ ہوتا ہے, پوری دنیا کے اندر جتنی مخلوق ہے ساری کی ساری اس کے لیے لعنت کر رہی ہوتی ہے. اور جو کوئی شخص نیکی کے راستے پہ ہوتا ہے دین کے علم کو حاصل کرنے کے لیے لگا ہوتا ہے نہ صرف یہ کہ سارے کے سارے لوگ اس سے محبت کرتے ہیں, حدیث مبارکہ میں آتا ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ رب العزت تمام کی تمام مخلوقات کو اس کے لیے دعا کرنے کے لیے لگا دیتے ہیں, حتیٰ کہ سمندر کے اندر جو مچھلی بھی ہوتی ہے وہ دین کا علم حاصل کرنے والے کے لیے دعائے مغفرت کر رہی ہوتی ہے. خالدین فیہا یہ لوگ ہمیشہ اس لعنت کا مستحق رہیں گے. لا یخفف عنہم العذاب ان پر سے عذاب میں کسی قسم کی کمی نہیں کی جائے گی. ولا ہم ینظرون اور سب سے بڑا عذاب ان کے اوپر یہ ہوگا کہ اللہ رب العزت قیامت کے دن ان کو کسی طرح سے ان پر نظر رحمت نہیں فرمائیں گے. ولا ہم ینظرون اللہ رب العزت ان کی طرف دیکھیں گے بھی نہیں. یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ رب العزت انسان کو دیکھیں. حدیث مبارکہ کے الفاظ سے پتہ چلتا ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا قیامت کے دن جب جنتی جنت کے اندر ہوں گے تمام نعمتیں ان کو مل چکی ہوں گی, اس کے باوجود اللہ رب العزت پوچھیں گے کوئی اور چیز چاہیے؟ وہ کہیں گے اے اللہ ہر چیز ہر نعمت آپ نے ہمیں عطا کر دی, اب کون سی نعمت ہے کہ جس کا ہم آپ سے سوال کریں؟ اللہ رب العزت فرمائیں گے اپنے علماء سے جا کے پوچھو. یاد رکھیں اس دنیا کے اندر تو علماء کی ضرورت ہے ہی صحیح, کل قیامت کے دن بھی اس امت کو جنت میں جانے کے بعد بھی علماء کی ضرورت پڑے گی. بہرحال علماء کے پاس جائیں گے, علماء سے پوچھیں گے, علماء فرمائیں گے کہ ہاں اللہ رب العزت نے وعدہ کیا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اپنا دیدار کرائیں گے, وہ دیدار نہیں ہوا ابھی تک. تمام کی تمام مخلوق اللہ رب العزت کے سامنے دس بدعا ہوگی اے اللہ آپ نے اپنے دیدار کا وعدہ کیا تھا وہ دیدار کا وعدہ پورا نہیں ہوا, اللہ رب العزت اس پر اپنا دیدار کرائیں گے. یہ سب سے بڑی نعمت ہے جو سب سے آخر میں ملے گی. اور سب سے بڑی مصیبت قیامت کے دن یہ ہوگی کہ جو لوگ اللہ کا انکار کر بیٹھے ہیں اللہ رب العزت ان کو اپنے دیدار سے محروم فرمائیں گے. اللہ رب العزت ہم سب کو اپنا دیدار قیامت کے دن نصیب فرمائے. آگے پوری کی بات بیان کرنے کے بعد اللہ رب العزت دو لفظوں میں پوری بات کو مکمل کرتے ہیں کہ دیکھو کیا حق ہے کیا برا ہے سب میں نے تمہیں بتا دیا, اب یاد رکھو وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ تمہارا معبود حقیقی معبود ایک اللہ رب العزت کی ذات ہے, لا الہ الا ہو اس کے سوا کوئی معبود نہیں, هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ وہی رحمان ہے سب سے زیادہ رحم کرنے والا اور سب پر سب سے زیادہ مہربان ہے. شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں رحمان اس ذات کو کہتے ہیں جو بنا مانگے عطا کرے. ہم نے اللہ تعالیٰ سے آنکھ نہیں مانگی اللہ نے عطا کی, ہم نے اللہ رب العزت سے زبان نہیں مانگی اللہ نے عطا کی, ہم نے اللہ رب العزت سے دماغ نہیں مانگا اللہ نے عطا کیا, ہم نے اللہ رب العزت سے ایمان نہیں مانگا تھا اللہ نے بن مانگے ہمیں ایمان عطا کیا. یہ ساری کی ساری نعمتیں ہیں جو صفت رحمانیت کی بنا پر ہیں, اور کچھ نعمتیں وہ ہوتی ہیں جو انسان مانگتا ہے مانگنے پہ ملتی ہیں وہ صفت رحیمیت کی بنا پہ ہوتی ہیں. تو اللہ رب العزت یہاں پہ بتانا چاہ رہے ہیں تمہارا حقیقی معبود ایک اللہ رب العزت کی ذات ہے, دنیا میں جو کچھ مانگنا ہے اس پروردگار ہی سے مانگو, اسی سے لو لگاؤ, اسی سے اپنا تعلق قائم کرو تو تم دنیا کے اندر بھی کامیاب ہوگے آخرت کے اندر بھی کامیاب ہوگے. اسی سے مانگ جو کچھ مانگتا ہے اے اکبر, اسی سے مانگ جو کچھ مانگتا ہے اے اکبر, یہی وہ در ہے کہ ذلت نہیں سوال کے بعد. دنیا کے اندر انسان کسی دوسرے سے مانگے تو دوسری بار مانگے تیسری بار مانگے ذلیل کر دیتا ہے, اللہ رب العزت کی ذات وہ ذات ہے جتنی بار بھی اللہ سے مانگو اللہ رب العزت عطا کرتے ہیں. تنگ دستی کے عالم میں جو گھبراتا ہوں پر ترے غیر پہ جاتے ہوئے شرماتا ہوں, تنگ دستی کے عالم میں جو گھبراتا ہوں پر درے غیر پہ جاتے ہوئے شرماتا ہوں, ہاتھ پھیلانے میں محتاج کو غیرت کیسی, شرم آتی ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہوں. ہمیں اللہ رب العزت سے مانگنے میں کوئی غیرت نہیں ہے, کسی قسم کی شرم و حیا نہیں ہے, مگر شرم اس بات پہ ہے کہ ہاں واقعی اے اللہ ان تمام
نافرمانیوں کے باوجود ہم آپ ہی کے بندے کہلاتے ہیں۔ لہٰذا اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں پر معافی مانگیں اور اللہ رب العزت ہی سے ہر چیز کا سوال کریں۔ وہ پروردگار عالم ہر انسان پر اپنی رحمت فرماتا ہے۔ دعا ہے اللہ رب العزت اپنا تعلق ہمیں نصیب فرمائے، اپنی یاد والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قبولیت دعا کے اوقات میں سے علماء نے مختلف اوقات لکھے ہیں۔ ایک وقت ختم قرآن کریم کا موقع بھی ہوتا ہے کہ جب کبھی بھی کوئی شخص قرآن کریم کو مکمل کرے، ختم کرے، تو اللہ رب العزت اس وقت کی دعا کو قبول فرماتے ہیں۔ علماء نے لکھا اسی طریقے سے قرآن کریم کے بعد اصح الکتب بعد کتاب اللہ، اللہ رب العزت کی کتاب کے بعد دنیا کے اندر سب سے صحیح ترین کتاب وہ بخاری شریف کہلاتی ہے۔ علماء نے لکھا کہ ہمارا تجربہ ہے کہ جس کسی شخص نے بخاری شریف پڑھنے کے بعد، مکمل کرنے کے بعد جب کبھی بھی دعا مانگی، اللہ رب العزت نے اس دعا کو قبول کیا۔ کل ہمارے اس مدرسے میں انشاءاللہ العزیز ختم بخاری شریف کا موقع بھی ہے اور تکمیل قرآن کریم کا موقع بھی ہے۔ بعض وہ حفاظ طلبہ ہیں جنہوں نے قرآن کریم کا حفظ مکمل کیا ہے، ان کی تقریب بھی ہے، اور جو 8 سالہ درس نظامی کے آخری کتاب ہوتی ہے بخاری شریف، آخری سال میں پڑھائی جاتی ہے، اس کی تکمیل کا بھی موقع ہے۔ تو یہ قبولیت دعا کا بھی بہت اچھا موقع ہے، اور جو افراد، جو حفاظ، جو علماء تیار ہو کے آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کا بھی یہ بہترین موقع ہے۔ لہٰذا اس موقع سے خود بھی فائدہ اٹھائیں اور دوسروں کو بھی اس میں شرکت کی دعوت کر دیں۔ کل بروز اتوار صبح 11 بجے انشاءاللہ العزیز اسی مسجد کے ہال کے اندر تقریب ختم قرآن کریم اور تقریب ختم بخاری شریف ہے۔ امید ہے کہ ہماری مسجد کے تمام نمازی نہ صرف یہ کہ خود اس میں شریک ہوں گے بلکہ دوسروں کو بھی اس میں شرکت کی دعوت دیں گے۔ اور الحمدللہ اللہ رب العزت جزائے خیر دے کہ یہ پروگرام صرف مردوں کے لیے نہیں ہے، خواتین کے لیے بھی اس میں انتظام کیا گیا ہے۔ میرے سیدھے ہاتھ کی طرف جو گھر ہے 9/1 کا، جناب ابو المدثر صاحب کے اس گھر کے اندر خواتین کے لیے بھی باپردہ نشست کا اہتمام ہے۔ خود بھی تشریف لائیں، دین کی بات خود بھی سنیں، اور اپنے گھر میں کی خواتین کو بھی سننے کا موقع عطا کریں۔ اللہ رب العزت ہمیں دین کی بات خوب صحیح زیادہ سے زیادہ سننے کی اور اس کے مطابق عمل پیرا رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان رب جلال الوہاب، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ وصلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وآله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔